बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद नवाज़ डायरी। व्यूअर्स, आज प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में करेंगे गुफ्तगू अरकान सूबाई असम्बली से, सियासतदानों से और हुक्मरानों से। पूछेंगे कि उनका पहला रमज़ान का रोज़ा कब रखा था और कैसे गुजरा था। रमज़ान मुबारक के दौरान उनकी रूटीन क्या है और जो दीगर दिनों में रूटीन होती है उसमें क्या फ़र्क होता है। उसके साथ साथ पूछेंगे उनसे कि आलू, प्याज और टमाटर का रेट क्या है, क्या वो सब्ज़ी लेने खुद जाते हैं या उनका कोई और मुलाजिम या कोई और लेने जाता है। आज करेंगे गुफ्तगू अरकान सूबाई असम्बली से इस मामले पर कि रमज़ान मुबारक का रोज़ा कब पहली बार रखा और रमज़ान मुबारक के रोज़े कैसे जा रहे हैं। इन तमाम तर मौजू पर करेंगे गुफ्तगू। हमारे साथ रहिएगा। अरकान सूबाई असम्बली, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MQM पाकिस्तान, GDA और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर से करेंगे गुफ्तगू। हमारे साथ प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में जुड़े रहिए। जी, इसी पर प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में गुफ्तगू कर रहे हैं कि पहला रोज़ा मेंबर सूबाई असम्बली ने कब रखा और रमज़ान मुबारक की रूटीन क्या चल रही है। महंगाई और दीगर चीज़ों पर भी गुफ्तगू करेंगे। मोहम्मद रियाज हैदर हमारे साथ मौजूद है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है। रियाज साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ के लिए टाइम निकाला। पहला रोज़ा कब रखा? पहला रोज़ा तो याद भी नहीं पड़ता, पता नहीं क्या उम्र थी, मगर ये कि जब से मैंने होश संभाला है बग़ैर बीमारी के कभी रोज़ा नहीं छोड़ा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ही तौफ़ीक दी है, क्योंकि अल्लाह ही तौफ़ीक देता है सारे अच्छे काम करने की। तो अल्हम्दुलिल्लाह, मगर शायद मुझे याद पड़ता है 6 या 5 साल की उम्र से रख रहा हूँ। अच्छा, जब से रख रहा हूँ। वैसे ओवरऑल क्या रूटीन रहती है आपके रमज़ान मुबारक में आम दिनों से? आम दिनों से ज़्यादा हट के ये हो जाता है कि इसमें रात के कुछ काम बढ़ जाते हैं। तो उसका थोड़ा सा फ़र्क ये होता है कि दिन में आपको सुबह के टाइम जो है ना, जो हम अर्ली सुबह 8 साढ़े 8 बजे हम लोग उठते हैं, तो वो 10 बजे तक रूटीन चली जाती है। तो वो एक डिफरेंस आ जाता है। बाकी तो मैं समझता हूँ कि रोज़ों के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह इतनी उम्र हो गई है, पूरे साल के रोज़े देख लिए, ठंड के भी, गर्मी के भी, तो इतना ज़्यादा इफ़ेक्ट होता नहीं है। अच्छा, वैसे रात की आपने रूटीन की बात की, तो रात को नाइट मैच खेलते हैं? आज क्रिकेट तो कराची में ट्रेंड है। बिल्कुल। जब हम यूथ में थे तो उस वक्त हम बहुत, अब यूथ में इसलिए नहीं है कि अब बहुत सारी मज़ीद ज़िम्मेदारियां हैं, तो यूथ में हवाले से उनकी भी ज़िम्मेदारियां होती हैं, मगर उनका ज़्यादा एजुकेशनल की तरफ होता है, तो उनके पास टाइम होता है। हमारे अब घरेलू ज़िम्मेदारी भी है, फिर पार्लिमानी ज़िम्मेदारी भी है, एरिया की भी है, तो काफ़ी ज़िम्मेदारियाँ हैं। मगर बीच में जब भी टाइम मिलता है कोशिश करते हैं तो कुछ ना कुछ इंटरटेनमेंट, और शायद ही बात है सबसे बड़ी इंटरटेनमेंट पाकिस्तानी के लिए क्रिकेट, तो हम ज़रूर बिल्कुल खेलते हैं। सही। अच्छा, वैसे एक तासर है कि मेंबर सूबाई असम्बली हो या हुक्मरान हो, उनको एक्चुअल जो महंगाई के हवाले से रेट्स का मालूम नहीं होता। आपको पता है कि आलू का रेट क्या चल रहा है, प्याज का रेट क्या चल रहा है? मैं अल्हम्दुलिल्लाह उनमें से हूँ जो हर हफ्ते की घर का सौदा सल्फ खुद लेके आता हूँ, तो मुझे पता है कि रेट क्या चल रहा है। आलू कोशिश करता हूँ। कितने का मिल रहा है? आलू अभी जो है वो मेरे को 80 रुपये भी मिला है और 40 भी मिला है, अलग अलग रेट है गोल मार्केट से। प्याज तो डिपेंड करता है, जब प्याज की बहुत ज़्यादा अभी की क्या स्थिति है? अभी तो 60 रुपये। अच्छा, अच्छा। मुर्गी मैंने 2 हफ्ते से ख़रीदी नहीं, बट आई होप कि 350 होगी, 350 400। रमज़ान मुबारक के हवाले से कोई आपको नात, कोई आपको हम या कोई ऐसी चीज़ जो आप गुनगुनाते हो या जो आपको अच्छी लगती हो? देख के पढ़ता हूँ, उसकी वजह है कि मैं समझता हूँ कि गलती नहीं करनी चाहिए। फसीउद्दीन सोहरवर्दी को बड़े शौक़ से सुनता हूँ। एक पुराने हमारे मुज़फ़्फ़र हाशमी साहब हैं, उनको बड़े शौक़ से सुनता हूँ। सुनने की हद तक बहुत है। चले, कोई मैसेज रमज़ान मुबारक के हवाले से? मुआशरे को हमारी ज़रूरत है, हम मुआशरे से हैं। मुआशरा अगर हम आपस में मिलजुल के नहीं रहेंगे, हम इंसान होने के नाते सबको बराबर की नज़र से देखें, ना सिर्फ मुस्लिम बल्कि जो अदर देन मुस्लिम्स हैं उनकी भी उसी तरह टेक केयर की जाए, वो भी इस मुल्क के बाशिंदे हैं। तो मैं समझता हूँ ये इशार हमें हमारा दीन, मज़हब और हमारा पाकिस्तान भी हमें सिखाता है। कायदे मोहम्मद अली जिन्ना साहब का भी ये पैगाम था हमारे लिए। उस पर ज़्यादा फोकस करें, जो हालात हैं इंशाल्लाह ये भी बेहतर हो जाएंगे। इंशाल्लाह हालात बेहतर हो जाएंगे। रियाज हैदर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है, वो हमारे साथ मौजूद थे। जी, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं शाहनवाज़ जदून साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी सूबाई असम्बली हैं। कौमी असम्बली भी हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो इससे गुफ्तगू करते हैं, उनसे पूछते हैं कि उन्होंने कब रोज़े रखे। पहला रोज़ा कब रखा शाहनवाज़ साहब? पहला तो मुझे याद पड़ा है, तकरीबन मैं 8 साल का था यहीं कराची में, और उस वक़्त बहुत ज़्यादा गर्मी होती थी। और अभी भी मैं याद करता हूँ, ख़ासकर वो स्पेशल रोज़े थे मेरे लिए
کیونکہ بہت زیادہ گرمی تھی اور میں رکھنا چاہتا تھا، اور میرے پیرنٹس جو نا مجھے کہتے کہ نہیں زیادہ گرمی ہے اور آپ روزے نہ رکھیں، تو مجھے آج بھی یاد ہے وہ روزے، اللہ قبول فرمائے، 8 سال کا تھا۔ ویسے اوورآل روٹین کیا رہتی ہے آپ کی؟ آپ کا علاقہ بھی بڑا ڈسٹرب ہے، ڈسٹرائڈ ہے، تو اس حلقے کے لوگوں کو کیسے ٹائم دیتے ہیں؟ رمضان المبارک میں کیا روٹین ہوتا ہے؟ اصل میں میری روٹین شروع سے یہی ہے، چاہے رمضان المبارک ہو یا کوئی، میں صبح 10 سے لے کے 12 بجے تک پبلک ڈیلنگ کرتا ہوں، وہاں اپنے آفس میں بیٹھتا ہوں، اور پھر اس کے بعد جو بھی حلقے کے ایشوز ہوتے ہیں علاقے میں جانا، پھر مختلف دفاتر جانا، واٹر بورڈ جانا، سوئی صدرن یا کے الیکٹرک یا کہیں بھی سٹی گورنمنٹ یا یہاں سندھ سیکریٹریٹ آنا، جو بھی ایشوز ہے علاقے کے لوگوں کے۔ ویسے اوورآل ایک تاثر ہے کہ رکن صوبائی اسمبلی یا حکمرانوں کو ایکچوئل ریٹس کا پتہ نہیں ہوتا، کیونکہ وہ شاید لگژری لائف گزارتے کہ شاہ نواز جدون کو پتہ ہے کہ آلو کا ریٹ کیا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ نہ تو میں ان ارکان اسمبلی میں سے ہوں، بالکل میں ایک مڈل کلاس طبقے سے تعلق رکھتا ہوں اور ایک کچی بستی میں رہتا ہوں۔ آج بھی میرا گھر، میں سمجھتا ہوں کہ میں واحد اس پورے ہاؤس میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، یہ کیمرے کے سامنے، کہ میں واحد رکن اسمبلی ہوں جو ایک گھر کے ایک کمرے کے مکان میں رہتا ہوں، اور وہ مکان میرا جو ہے نا وہ چادروں والا وہ ہے، وہ جو چادر ٹائپ کے، ہاں وہی ہے، کچی آبادی میں۔ آپ نواز بھائی، ابھی بھی میں آپ کو بولتا ہوں کہ کسی دن آپ جا کے مجھے بتائے بغیر کسی سے پوچھے کہ میں نے شاہ نواز جدون کا گھر دیکھنا ہے، تو ظاہر ہے مجھے تو سب سے بہتر پتہ ہے کہ بھائی مشکلات ہے، مہنگائی ہے، لوگ کس طرح زندگی بسر کر رہے ہیں۔ تو ہم تو خود، ابھی میں خود جب آ رہا تھا تو گھر سے بتایا کہ سبزی لے آنا، تو میں نے خود ابھی سبزی خرید کے گھر پہ دے دی، تو مجھے تو بہتر پتہ ہے، کیونکہ مٹر جو نا مجھے ملی ہے 100 روپے کلو۔ اچھا، اور آلو؟ آلو جو نا 40 روپے کلو ملی۔ پیاز؟ پیاز مجھے ملی 30 روپے کلو۔ اچھا، ٹماٹر جو نا باقی 20 روپے پہلے رکن صوبائی اسمبلی ہے جو ایسے اتنے کانفیڈنس سے ساری چیزیں ایز اٹ بتا رہے ہیں۔ بالکل نواز بھائی، میں نے آپ کو بتایا نا کہ ظاہر ہم ایسے علاقے میں رہتے ہیں کہ خود سب کچھ کام خود کرنے پڑتے ہیں۔ اچھا، ویسے اوورآل کیا کوئی رمضان المبارک کے حوالے سے کوئی نعت، کوئی حمد، کوئی ایسی چیز جو آپ کو اچھی لگتی ہو، ہمارے ویورز کو بھی سنائیں؟ یاد نہیں ہے لیکن اچھی لگتی سنتا ہوں۔ چلے آخر میں کوئی پیغام آپ کا؟ بالکل، میں تمام اپنے مسلمان بھائیوں کو یہ پیغام دوں گا کہ جو خاص کر صاحب حیثیت ہیں، رمضان ہے، اپنے ارد گرد دیکھ لیں، بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ جو سفید پوش لوگ ہیں، بتا نہیں سکتے ہیں، لیکن بڑے ان کے مسائل میں ہیں، تو ان کا خاص خیال رکھا کریں۔ شاہ نواز جدون صاحب، پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے، ان کی جو گفتگو آپ نے سنی، یقیناً آپ ایسے ورکر سے ملے ہیں جن کو گراؤنڈ ریئلٹیز کا پتہ ہے۔ کسی اور ایم پی سے گفتگو کرتے ہیں، پروگرام جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے 10-11 سال کا تھا اس وقت رکھا تھا، شوق میں رکھا تھا۔ اچھا، روزے کا تصور شوق بڑا کا عجیب مطلب سا کیا ہے۔ ہے؟ شوق سے مراد ہے کہ آس پاس کے لوگوں کو روزہ رکھتے ہوئے دیکھتا تھا، ورنہ 8 سال سے وہ ظہر والا روزہ رکھتا تھا، عصر والا روزہ رکھتا تھا، آدھے دن والا، اور یا عصر میں روزہ چھپکے سے جا کے واش روم میں کھول لیتا تھا۔ لیکن جب تھوڑا سا ہوش آیا 10-11 سال میں، تو پھر احساس ہوا کہ آس پاس کے سارے دوست رکھ رہے ہیں تو مجھے بھی رکھنا چاہیے، پھر ماشاءاللہ عادت پڑ گئی۔ اچھا، ویسے اوورآل روٹین کیا رہتی ہے آپ کی؟ ہم تو سوشل میڈیا پہ بھی دیکھتے رہتے ہیں، آپ کھیلتے بھی ہیں، جو ٹرینڈ ہے کراچی کا رات کو، ویسے روٹین کیا ہوتی ہے آپ کی؟ دیکھیں، ہماری روٹین بہت سمپل سی ہے کہ پہلے میری روٹین یہ ہوتی تھی کہ ہم سحری تک جاگتے رہتے تھے۔ اب پچھلے 2-3 سال سے ہمت نہیں ہوتی ہے، شاید ایج بھی ہو گئی ہے، بوڑھا ہوتا جا رہا ہوں، تو اب کوشش یہی ہوتی ہے کہ سحری میں سو کے پھر اٹھ جاؤں۔ اس کے بعد آپ کو پتہ ہے سحری کے بعد تو نیند آتی نہیں ہے، کیونکہ اس طرح سے اگر 3-4 راتیں ہم جاگ لیں، پھر حال یہ ہوتا ہے کہ پھر وہ روزہ تو دور کی بات ہے، صحت بھی خراب ہونے شروع ہو جاتی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ کے بنایا ہوا نظام ہے کہ اس میں اگر آپ عشاء کی نماز پڑھ کے 10-11 بجے تک تراویح پڑھ کے سو جائیں، اور اس کے بعد پھر سحری میں اٹھیں اور سحری کر کے نماز فجر ہونے کے بعد پھر 2 گھنٹے کی نیند کر لیں، میرا خیال ہے وہ کافی ہوتی ہے۔ اچھا، ویسے اوورآل جیسے روٹین کی بھی آپ نے گفتگو کی، مہنگائی بہت زیادہ ہے، مہنگائی افیکٹ آپ کو بھی کیا ہے مہنگائی؟ دیکھیں، مہنگائی تو بہت زیادہ ہوئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا پہلی گورنمنٹ ہم جو ایکسیپٹ کرتے ہیں، لیکن مجھے صرف افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ اب چیزیں الحمدللہ کافی حد تک کم ہو گئی ہیں۔ یہ پہلا رمضان ہے، اس میں چیزیں کی قیمتیں بہت کم ہیں، لیکن اس کا فائدہ عام کنزیومر تک نہیں پہنچ رہا۔ 25 روپے کی مرچ آپ کو ابھی بھی مل رہی ہے وہاں پر، آپ جا کے وہ جو کیا کہتے ہیں واٹر ملن ہے، وہ 30-40 روپے کا پورا وہ جو
3-4 किलो का वो पूरा का पूरा मिल जाता है, आप चलें मैं आपको लेके जाने को दे रहा हूँ। और वो नहीं वो बेच नहीं, मैं सब्जी मंडी की बात कर रहा हूँ, 40 सब्जी रुपए मंडी पर केजी के नहीं, हिसाब से मिल सब्जी मंडी की बात कर रहा हूँ, नहीं सब्जी मंडी की बात कर रहा हूँ। आप कंज्यूमर के पास, आम दुकानदार, जब एक कंज्यूमर आम दुकानदार के पास जाता है तो वो 40 रुपए करके वही चीज़ के 500 गुना 600 गुना ज़्यादा मुनाफा कमाता है। आप मेरे साथ चलें, मैं आपको तरबूज, टमाटर 12 रुपए है इस वक्त सब्जी मंडी में, और टमाटर बिक रहा है 40 से 45 रुपए। तो हमें भी ये जो सिंध गवर्नमेंट है, कमिश्नर कराची हैं, डिप्टी कमिश्नर साहब हैं, खासतौर मेरे साउथ के, मैं उनसे अपील करता हूँ खुदारा जाएं, निकलें और जाके ये देखें आम गरीब आदमी को तो पिस रहा है। सहरी और इफ्तार कौन बनाता है घर में, आप बनाते हैं? मैं किचन में नहीं जाता, मैं कतन झूठ नहीं बोलूँगा वैसे झूठ नहीं बोलना चाहिए, अभी रोज़ा भी है। जेंडर इक्वलिटी पे यकीन नहीं रखते? मुझे बनाना नहीं आता, शायद ये वजह है कि बचपन से वालदा को पसंद नहीं था कि हम किचन में आएँ। वो कहते थे मर्द किचन में अच्छा नहीं लगता, हालांकि भाभी को पसंद अब ट्रेंड चेंज हो गया। वो तो कहती है किचन में जाओ, बर्तन उठाओ, काम करो। तो मेरे नज़दीक जो काम होता है ना, बर्तन उठा लेता हूँ। वो भी मैं इसलिए उठा लेता हूँ कि जो मेरी बेटी को कहती है तो मैं नहीं चाहता मेरी बेटी उठाए, तो वो बर्तन चीज़ें मैं उठा लेता हूँ, क्योंकि मेरी बेटी छोटी है तो मैं नहीं चाहता कि वो काम करे, मुझे कुछ होता है वो जो काम कर रही होती है। अच्छा, रमज़ान अल मुबारक के हवाले से नाते हम और दीगर चीज़ें भी लोग सुनते हैं, आप क्या सुनते हैं? और अगर कोई गुनगुना दें तो कमाल ही हो जाएगा। अच्छा, मेरी आवाज़ कोई इतनी अच्छी है नहीं, नहीं, लेकिन ये बता दूं कि ज़माने में बड़े मशहूर नहीं मेरी आवाज़ इतनी अच्छी है नहीं, लेकिन मैं सूरह रहमान बहुत शौक़ से सुनता हूँ। सूरह रहमान, सुदैस रहमान की आवाज़ में जो माशाल्लाह उनकी आवाज़ ऐसी है माशाल्लाह, और कारी अब्दुल बासित, इनकी आवाज़ सुन के सूरह रहमान सुनता हूँ तो मैं समझ लो मेरी ट्रांसलेशन में तो कमाल हो हाँ, और मेरी समझ ले अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक मेरी चीज़ें, मेरे मसले हल हो जाते हैं। मैं जिस दिन परेशान हूँ, मेरा थोड़ा सा वो अजीब सा दिन गुजर रहा हो, बेचैनी हो, तो माशाल्लाह वो सुन लेता हूँ तो अपनी औकात का भी पता चल जाता है कि हमारी औकात है क्या। आखिर में कोई पैगाम रमज़ान के हवाले? बस मैं यही कहूँगा सब लोगों से कि हम सब बहुत चैरिटी कर रहे होते हैं माशाल्लाह, कराची बहुत आगे है चैरिटी में, सब कुछ है। आपको भी देखते रहते हैं चैरिटी के हवाले से, बड़ा कोशिश कर रहे होते हैं ना। कराची में एक जीन्स में है, वैसे तो पूरा पाकिस्तान ही माशाल्लाह करता है, लेकिन कराची है। लेकिन मेरा ये है कि खुदारा नाजायज़ मुनाफा ना कमाएं, इतना कमाएं कि जितना आपके बच्चों का ये सब निकल जाएगा। जब कोई भी नाजायज़ करेगा, मैं करूँगा, कोई भी करेगा, ये निकल जाएगा। मेरा बस ये पैगाम है, खुदारा इस पे कर लें। चले, शहजाद कुरैशी MPA हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और पोश इलाके डिफेंस से मुंतखब हुए हैं, उनसे गुफ्तगू कर रहे हैं। जी, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं अपोजिशन लीडर हलीम आदिल शेख साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है। पूछते हैं इनसे कि इन्होंने पहला रोज़ा कब रखा और कैसे गुजरा वो रोज़ा, अब कैसे गुजर रहे हैं। शेख साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ के लिए आपने टाइम निकाला। फरमाइएगा, पहले तो रमज़ान अल मुबारक की आपको भी मुबारकबाद पेश करते हैं, कैसी रूटीन जा रही है? पहला रोज़ा कब रखा आपने? पहला रोज़ा मैंने रखा प्यारोगोट में, डिस्ट्रिक्ट दादू में, और पहला रोज़ा मेरा ख़्याल है कि मैंने रखा शायद 1972 था, शायद उसमें रखा मैंने। और वो ये रोज़ा, पहला रोज़ा आज तक नहीं भूल सकता, क्योंकि वो रोज़ा मेरी वालदा ने मुझे रखवाया था। और पहला रोज़ा बड़ा यादगार है, चूँकि वालदैन के साथ कोई भी लम्हा वो यादगार ही हुआ करता है, तो पहला रोज़ा बहुत यादगार है। सहरी कौन बनाता है, इफ्तार कौन बनाता है? कोई आप भी कंट्रीब्यूट करते हैं घर में? नहीं, सहरी इफ्तार सहरी तो तकरीबन ना होने के बराबर कम ही करता हूँ, लेकिन लाजिम बात है कि घर में फैमिली भी बनाती है और मुलाजमीन भी बनाते हैं। अच्छा, वैसे ओवरऑल ये तासर है कि जो हमारे MPA साहबान हैं या हुक्मरान हैं, उनको रेट्स का मालूम नहीं है। आलू का रेट पता है आपको? आलू की क्या किलो चल रहा है, गोश्त के कितने किलो चल रहा है, मुर्गी कितने किलो चल रहा है? ये हकीकत है कि उस डेप्थ में जाके, चूँकि इतनी तेज़ी से ऊपर नीचे होता रहता है, कि हकीकत यह है कि लाजिम बात है कि हमारी बेगम साहिबा का तो पता होगा कि क्या रेट है, खानसामा को भी पता होगा, लेकिन नहीं है मुझे पता। ये रियलिटी है कि हमें पता होना चाहिए। पब्लिक की डिमांड है आलू, टमाटर, प्याज, दीगर चीज़ें, इसमें से किसी का एक का रेट बता दें। टमाटर की मैं अब रेट क्या बताऊँ? टमाटर का वो भी था रेट तो जो एक तो हफीज़ शेख साहब ने बताया था, लेकिन मैंने टमाटर परसों मैं 1700 बताया था। क्या बताया था उन्होंने? 17 रुपये बताया था। वैसे कोई पैगाम देना चाहेंगे कौम को रमज़ान मुबारक? समझता हूँ कि रमज़ान शरीफ एक बाबरकत महीना है, इसमें जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इबादत कीजिए, इस मुल्क की बेहतरी के लिए, इस कौम की बेहतरी के लिए, आलम इस्लाम की बेहतरी के लिए और अपने मसाइल के हल के लिए, और इससे कि अल्लाह ताला हमें दीन से करीब करता रहे। बहुत शुक्रिया। हलीम आदिल शेख साहब अपोजिशन लीडर हैं, उनसे हम गुफ्तगू कर रहे थे, उनका रमज़ान मुबारक कैसे गुजरता है ओवरऑल पर्सपेक्टिव पे गुफ्तगू कर रहे थे। दीगर MPA से भी गुफ्तगू जारी रहेगी। जी, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं कासिम सराज सुमरो साहब, मेंबर सूबाई असम्बली हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक़ है और हेल्थ के हवाले से भी बड़े स्पेशलिस्ट हैं। गुफ्तगू करते हैं और पूछते हैं कि पहला रोज़ा कब रखा। कासिम साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ के लिए आपने टाइम निकाला। पहला रोज़ा कब रखा? मुझे याद नहीं है, लेकिन
پرسائز میرے خیال سے میں اسکول میں تھا 8ویں یا 9ویں جماعت میں، مڈ 80s 80 87 88 اس طرح سے تھا. کیسا رہا تھا وہ روزہ؟ اور اس ٹف ڈیز توڑ تو نہیں دیا؟ نہیں توڑا نہیں تھا، لیکن ٹف ڈیز بیکاز ہم جس خطے میں رہتے ہیں وہ بہت ہی ہاٹ ایریا ہے، مثلاً ڈیزرٹ ایریا تھا. تو وہ انفیکٹ وہ ان دنوں میں جو ہے وہ یہ لگژریز بھی نہیں تھیں، آپ کے پاس ایئر کنڈیشنرز اور یہ لائف اسٹائل جو ہے یہ تو بالکل بھی نہیں تھا. سو ٹف ڈیز تھے، لیکن یس اس دن سے لے کر آج تک میں روزہ چھوڑا نہیں ہے، سوائے ایک بیچ میں آئی بلیو مجھے یاد پڑتا ہے میرے 2 یا 3 روزے قضا ہوئے تھے بیکاز آف ٹوتھ ایک کی وجہ سے مجھے سرجری کروانا پڑی، لیکن الحمدللہ میں نے کبھی روزہ چھوڑا نہیں. ایک تاثر ہے کہ رکن صوبائی اسمبلی ہو یا حکمران ہو جو ایلیٹ کلاس ہے، ان کو سبزیوں سے لے کر تمام تر چیزوں کا ریٹس کا پتہ نہیں ہوتا. کیا آپ کو پتہ ہے کہ آلو کا ریٹ کیا ہے؟ ریلی ڈونٹ نو، چونکہ میں خود آلو لیتا نہیں ہوں اس لیے مجھے نہیں پتہ ہوتا. ٹماٹر والا نہیں مجھے آنیسٹلی پتہ نہیں، لیکن یہ کہ بیچ میں جب یہ اچھا، کوئی ایسکیلیشن ہو رہی تھی، چیزیں ایسکیلیٹ ہو رہی تھیں، تو اس وقت دیکھیں یہ ان چیزوں کا تعلق اس وقت ہوتا ہے جب آپ خود پرچیز کرنے جائیں، مارکیٹ جائیں، گروسری میں خود جا کے اس طرح سے آپ لیں. جب آپ کے گھر والے جاتے ہوں، آپ کے ملازم جاتے ہوں، تو آپ سم ٹائم یو آر ناٹ اویئر آف. ہاں، سحری اور افطار میں کوئی کچن میں جانا ہوتا ہے؟ کوئی آپ کام کرتے ہیں کچن؟ افطار کے وقت کوشش ہوتی ہے جاتا ہوں، لیکن ناٹ وہ تو جلدی ہوتی ہے نا افطار کے وقت کی، جلدی سحری کے وقت نہیں جاتا. اچھا، ویسے اوور آل دیکھا جائے اگر رمضان المبارک میں تو روٹین چینج ہو جاتی ہے. آپ کی کوئی روٹین چینج ہوئی ہے؟ بس صبح 9 بجے آفس، 9:30 بجے ہم تو آفس آ جاتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ بس شام کے وقت تھوڑی ٹائم مل جاتا ہے، ارلی آفس آورس ختم ہو جاتے ہیں تو تھوڑی وی نارملی گو ٹو سلیپ فار اے کپل آف آورس. نماز سے اثر نماز کے بعد ایک گھنٹہ سو لیے. نعت، حمد اور دیگر چیزیں تلاوتیں سنتے ہیں لوگ، اب کیا سنتے ہیں رمضان؟ میں خود قرآن شریف تلاوت کرتا ہوں، بڑے شوق سے کرتا ہوں الحمدللہ. اور ٹرائی ٹو بچپن میں جب اسکول زمانے میں تو میں نعتیں پڑھتا تھا، لیکن اب کوئی نعت نہیں، آئی ڈونٹ ریممبر دیٹ. اچھا چلیں، کوئی پیغام رمضان المبارک کے حوالے؟ رمضان مبارک میں یہی ہے کہ آپ نہ صرف اپنا تو خیال رکھتے ہی ہیں، لیکن آپ اپنے جو محلے والے ہیں، آپ کے جو رشتہ دار، وہ جو آپ غریب تر ہیں، یا آپ کے باقی وہ لوگ جو ہیں جو غریب لوگ ہیں، ان کی آپ مدد کریں. ٹالرنس رمضان شریف میں آپ کو بہت بڑا لیسن ملتا ہے. آپ ان کو پیشنس کے ساتھ چیزوں کو، آج کل ہمارے ملک میں بہت ساری اس چیز کی شدید کمی ہے. اچھا، ہیلتھ کو ڈیل کرتے ہیں سندھ میں آپ، فوکل پرسن اور پارلیمنٹری میٹرز بھی دیکھتے ہیں. سندھ کے عوام کو، پورے پاکستان کے عوام کو رمضان المبارک میں ہیلتھ کے حوالے سے کس طریقے سے آپ سجیسٹ کریں گے؟ اس وقت ہم پینڈیمک میں، ایک بہت بڑی پینڈیمک اس میں گزر رہے ہیں، اور اس وقت انفارچونیٹ یہ ہے کہ ہمارے پاس UK ویرینٹ کی وجہ سے انفیکشس ریٹ بہت زیادہ ہے. تو اوائڈ کریں، ماسک پہنیں، کراؤڈس کو اوائڈ کریں، جتنا ضروری شاپنگ، وہ جو لگژریس جو ہے وہ آپ خواتین کو بھی آپ کہہ رہے ہیں عید کے موقع پہ؟ عید کے موقع میں چاہوں گا کہ وہ خواتین جو ہے نا وہ لگژری آئٹمس اوائڈ کریں، وہ زیادہ غریبوں میں. قاسم صاحب، آپ کو اور ہمیں بھی گھر جانا ہے. نہیں، گھر بے شک بالکل جائیں گے، لیکن ہم ان کو بھی یہی جو ہے نا ان کی طرف ہمارا اشارہ بھی سب کی طرف یہی ہے کہ جب آپ دوسروں کی مدد کریں گے تو میرے خیال سے اس سے بڑی خوشی آپ کے خود کے پہننے سے زیادہ افضل ہے. بہت شکریہ. قاسم سراج سمرو صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ان سے پوچھ رہے تھے کہ پہلا روزہ کب رکھا. ارکان صوبائی اسمبلی، پیپلز پارٹی، PTI اور دیگر سے بھی اسی معاملے پر گفتگو چل رہی ہے. سید عبدالرشید صاحب جماعت اسلامی سے ان کا تعلق ہے، ارکان صوبائی اسمبلی ہیں سندھ. ان سے گفتگو کرتے ہیں، پوچھتے ہیں پہلا روزہ کب رکھا. سر، آپ نے پہلا روزہ کب رکھا اور کیسا گزرا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلا روزہ میں نے 6 سال کی عمر میں رکھا تھا، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے توفیق جب دیتا ہے تو پھر اس کے ساتھ صبر بھی دیتا ہے. اور اب میں 43 سال کی عمر میں داخل ہو گیا ہوں، اور 7ویں سال سے میں نے مکمل روزے رکھنا شروع کیے ہیں، اور الحمدللہ وہ جاری ہے. ویسے اوور آل روٹین کیسی رہتی ہے آپ کی رمضان المبارک میں، کیونکہ عموماً چینج ہو جاتی ہے تمام تر لوگ؟ رمضان المبارک میں بہرحال عمومی کلچر ہے کہ لوگ رات میں جاگتے ہیں اور فجر کے بعد سوتے ہیں. تو میرے شیڈولز کے اندر بھی یہی ہے کہ جی جماعت اسلامی سے وابستگی ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ ریلیف اور افطار پارٹیوں کے پروگرامات ان کے شیڈول روزانہ کی بنیاد پر ہی موجود ہوتے ہیں. پھر میں اپنے حلقے کے اندر جو ہے وہ رمضان دسترخوان چلاتا ہوں 3 مقامات کے اوپر، تو وہاں اکثر وقت گزر جاتا ہے. اس کے علاوہ تراویح ہے، مطالعہ قرآن ہے. اور اچھا، ویسے اوور آل یہ ایک تاثر ہے کہ جو حکمران ہیں وہ لگژری لائف گزارتے ہیں، ان کو
महंगाई का तमाम तर चीज़ों का पता नहीं है। आपको पता है कि आलू का रेट क्या चल रहा है कराची? मैं असल में अपनी पब्लिक के दरमियान ही रहता हूँ, लियारी में रहता हूँ और अपने घर का सौदा सल्ब भी अक्सर ख़रीदने खुद ही जाता हूँ बाज़ार में। तो मेरा ये ख़्याल है कि महंगाई तो इस वक्त उसको कोई और ही नाम दे देना चाहिए। एक दौर के अंदर जब आलू और चीनी की कीमतों में रुपए 2 रुपए का इजाफ़ा होता था तो कौम चीख उठती थी। अब तो कौम में चीखने की शकत भी नहीं है। अब तो डायरेक्ट 25-25, 30-30 रुपए किलो के ऊपर इजाफा हो जाता अभी है। आलू कितने किलो चल रहा और इस वक्त आलू अच्छा ए ग्रेड आलू जो इस वक्त है वो 60-65 रुपए किलो पर मिल रहा है, जो खाने के काबिल आप कह लेते हैं। है? हाँ। अच्छा, ओवरऑल वैसे क्या पैगाम देंगे रमज़ान मुबारक के हवाले से कौम को? रमज़ान तो दरअसल तज़किया नफ्स के लिए आता है और अल्लाह ताला हम गुनाहगारों के ऊपर ये अपना खुसूसी करम करता है कि साल में एक दफ़ा ऐसा ज़रूर मौका मुयस्सर आ जाता है कि जिससे मेरा ख़्याल है कि लोगों को साल भर के लिए क़ुव्वत जमा कर लेनी चाहिए। शुक्रिया। जमात इस्लामी से ताल्लुक़ था, जो ताल्लुक़ है अब्दुल रशीद साहब, उनसे गुफ्तगू कर रहे थे कि उनका रोज़ा कैसा गुजरा। ये मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से मोहम्मद हुसैन खान हमारे साथ मौजूद हैं, रुकन सूबाई असम्बली हैं। उनसे पूछते हैं कि पहला रोज़ा कब रखा। मोहम्मद हुसैन साहब, बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ के लिए टाइम निकाला। पहला रोज़ा कब रखा आपने और कैसा गुजरा? देखिए, मैंने पहला रोज़ा रखा 1972 में, जब मैं प्राइमरी स्कूल में पढ़ता था और मीरपुर ख़ास में, और इंतहाई शदीद गर्मी थी, जून जुलाई की गर्मी थी और डरते डरते रोज़ा रखा। लेकिन जब इंसान रोज़ा रख लेता है तो अल्लाह ताला ख़ुद हर उस शख्स को, रोज़ेदार को हिम्मत अता कर देते हैं। तो जब से तकरीबन हमेशा वो रोज़े चल रहे हैं। अच्छा, ओवरऑल क्या रूटीन रहती है रोज़ों में? आम रूटीन से तो डिफरेंट हो जाती है। देखें, रोज़े में जो मेरी रूटीन हर रमज़ान में तकरीबन सेम रहती है। सुबह सहरी करने के बाद, फजर की नमाज़ के बाद मैं कलाम पाक की तिलावत करता हूँ। फिर तकरीबन 3-3.5 घंटे सोने के बाद फिर दोपहर में कोई 11 बजे से 1 बजे तक फिर मैं कलाम पाक पढ़ता हूँ। उसके बाद 1 बजे के बाद ज़ोहर की नमाज़ वगैरह पढ़ के अगर कोई काम नहीं है तो 2-2.5-3 घंटे रेस्ट कर लिया। फिर असर की नमाज़ पढ़ी, फिर कलाम पाक पढ़ा, फिर मगरिब की नमाज़ पढ़ी और उसके बाद अफ्तारी वगैरह करके फिर रात की सहरी के रात में इशा की नमाज़ पढ़ने के बाद फिर फारिग हो जाए। अच्छा, ओवरऑल आप कुरान पाक की बात कर रहे हैं कि वो भी पढ़ते हैं, उसके साथ साथ क्या सुनते हैं रमज़ान मुबारक में? हम, नात, कवाली? देखें, रमज़ान मुबारक में आजकल तो ये सोशल मीडिया मौजूद है, यूट्यूब मौजूद है, इसके ऊपर बहुत सारे उलमा कराम के बयान हैं जो हमारे दीन इस्लाम से मुताल्लिक़ हैं, नाते भी हैं, कवालियाँ भी हैं। तो मैं ज़्यादातर ये बयानात सुनता हूँ मुख्तलिफ़ उलमा कराम के जो हमारे दीन इस्लाम से मुताल्लिक़। एक तासर है कि जो हुक्मरान होते हैं वो लग्जरी लाइफ गुजारते हैं, उनको ग्राउंड रियलिटीज़ का पता नहीं होता। क्या आलू प्याज के रेट पता है आपको? देखें, आलू और प्याज के रेट्स इस महीने में बड़े फ्लक्चुएट हुए हैं, जहाँ दीगर चीज़ों के भी हैं। आलू एक टाइम तो 80 रुपये भी चल रहा था, 90 रुपये तक गया, फिर उसके बाद 40 रुपये पर आ गया, फिर 45 पर आ गया, फिर 35 पर आ गया। यही हाल प्याज का है। ये डिमांड एंड सप्लाई को मद्देनज़र रखते हुए ये सारी प्राइस होती हैं। लेकिन हैरान कुन जो बात है वो चिकन की है कि मुसलसल 3 महीने से 400 रुपये से ऊपर जो है इसकी प्राइस चल रही है। इसकी डिमांड एंड सप्लाई का कोई सिस्टम नहीं आ रहा है। इसी तरह अंडे जो 90-92 रुपये दर्जन चल रहे थे वो 170-80 रुपये चले गए, उनकी कीमतें भी नीचे नहीं आ रही। तो मैं ख़ुद अपने घर के लिए सामान वगैरह मैं ख़ुद भी बाई करता हूँ, ख़ुद गोश्त की दुकान पे भी जाता हूँ, ख़ुद सब्ज़ी। हमारी कोई लग्जरी लाइफ नहीं है, हमारी नॉर्मल लाइफ है। वैसे भी आप मुतवस्सिल तबके के लोग हैं। अच्छा, वैसे ओवरऑल क्या पैगाम देंगे रमज़ान मुबारक के हवाले से? देखिए, रमज़ानुल मुबारक का महीना साल में एक मरतबा आता है और हर शख्स अगर ये समझ ले कि ये मेरी ज़िंदगी का आखिरी रमज़ान है, क्योंकि ज़िंदगी मौत तो अल्लाह के हाथ में, हो सकता है ये रमज़ान हमारा आखिरी हो या आज का रोज़ा हमारा आखिरी हो। तो इंसान ये चीज़ समझकर जो इस्लामी कवायद ज़वाबित हैं उसके मुताबिक रोज़े रखे और रोज़ों में किसी को बिला वजह परेशान ना करे, ईमानदारी के साथ, सच्चाई के साथ, लोगों के दर्द को, दुख को महसूस करते हुए दुनियादारी को निभाए। बहुत शुक्रिया। मुत्तहिदा कौम मूवमेंट के रहनुमा, उनसे भी गुफ्तगू कर रहे थे पहला रोज़ा कब रखा।
प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में गुफ्तगू कर रहे हैं कि पहला रोज़ा कैसा गुज़रा। मुख्तलिफ़ जो इक़्तिदारी ऐवानों में रहने वाले लोग हैं, बसने वाले लोग हैं, मिनिस्टर्स और मेंबर सूबाई असम्बली और दीगर। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मुर्तज़ा वहाब साहब। अब एडवाइज़र हैं चीफ़ मिनिस्टर सिंध के लॉ और कोस्टल डेवलपमेंट के हवाले से भी पूरी चीज़ों पर नज़र रखते हैं। मुर्तज़ा वहाब साहब, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ के लिए। पहला रोज़ा कब रखा आपने? मेरे ख्याल में 5 साल की उम्र में रखा था, और बचपन के सुहाने दिन आपने याद दिला दिए, और क्या कह सकता हूँ। तो कैसा वो दिन कैसा गुजरा? अमूमन होता ये है कि आधे ज़ोर का गुजरा। नेचुरली बड़ा उस उम्र में मुश्किल था, लेकिन जज्बा एक होता है जब आप देखते हैं अपने बड़ों को कोई चीज़ करते हुए, तो आप भी सोचते हैं कि यार मैं करूँ ये। तो आई थिंक बचपन में जो आप रोज़े रखते हैं वो फ़र्ज़ से ज़्यादा आप वो जो घर का एक माहौल है उसको देख के कि आपके वालिद साहब, वालदा, आपके बड़े दादा, नाना रख रहे हैं, आपका बड़ा भाई, बड़ी बहन रोज़ा रख रहे हैं, तो आप उससे इंस्पायर होके रोज़ा रखना शुरू करते हैं। और बाद में फिर आपको समझ डेवलप होती है कि हाँ ये फ़र्ज़ है, दीन की रिक्वायरमेंट है, फिर आप दीनी एस्पेक्ट से उसको फॉलो करते हैं। बचपन में वालदा और वालिद भी साथ हुआ करते थे, रोज़े रखते, तरबियत की, मिस करते हैं उनको? मेरे ख़्याल में कोई ऐसा लम्हा नहीं है जब अपने वालिद वालदा को मिस ना करें, अपने बड़ों को मिस ना करें। मेरे नाना जो थे मरहूम, अल्लाह बख्शे उनको, वो बहुत दीनी एतबार से बड़े एक्टिव थे। तो रमज़ान के ऑफ लेट जब से रमज़ान स्टार्ट हुआ उनकी मेमोरीज़ जहन में आ रही हैं, उनको मैं याद कर रहा हूँ। तो बड़ों का साया मैं समझता हूँ बड़ी एक अहम चीज़ होती है, और जो लोग अपने बड़ों को चेरिश नहीं करते उनको हम जैसे बदनसीब लोगों से पूछना चाहिए कि बुज़ुर्गों की और बड़ों की क्या अहमियत है ज़िंदगी में। अच्छा, वैसे ओवरऑल रमज़ान मुबारक और दीगर जो रूटीन होती है, वैसे भी आपकी टफ़ रूटीन है, तो कैसे मैनेज करते हैं? रूटीन में क्या चेंज आता है रमज़ान मुबारक में और उससे पहले? रूटीन एक चेंज हो जाता है कि आम दिनों में आप चाय आराम से पी रहे होते हैं, हर वक्त पी रहे होते हैं, अभी आप चाय नहीं पीते, ग्रीन टी नहीं पी पाते, ये है। बाकी ओवरऑल तो शेड्यूल वही है, दफ्तर उसी तरीके से आते हैं, दफ्तर में बैठते हैं। आज भी आप आए हैं, मैं दफ्तर में मौजूद हूँ, तो शेड्यूल एज सच तब्दील नहीं होता। सिर्फ थोड़ा सा मैं समझता हूँ बदपरहेज़ी बढ़ जाती है, बिकॉज़ इफ्तार पे आप पकौड़े शकौड़े खाते हैं और उसके बाद फिर आप खाना वगैरह भी खाते हैं, तो थोड़ा सा मैं समझता हूँ अनहेल्दी लाइफस्टाइल हो जाता है इन 30 रोज़ में। लेकिन अल्लाह ताला से करीब होते हैं, आप इबादत करते हैं, वो इसका एक बड़ा ज़बरदस्त खूबसूरत प्लस पॉइंट है। और मैं समझता हूँ रमज़ान के अंदर एक कलेक्टिव सोच बहुत नज़र आती है आपको लोगों के दरमियान। मैं समझता हूँ वो एहसास जो आप दूसरों के लिए इन 30 रोज़ में डेवलप करते हैं हुकूकुल इबाद का, वो अगर हम सब 12 महीने जारी व सारी रखें तो बहुत सारे मैं समझता हूँ हमारे माशरे के जो मसाइल हैं वो हल हो सकते हैं। खाने में क्या पसंद है इफ्तार में? मुझे खाने में क्या पसंद नहीं है, इफ्तार में मैं पकौड़े बड़े शौक़ से खाता हूँ, चटनी के साथ पकौड़े, समोसे, और जब तक हाथ चलता है बस चलता रहता है। और मैं कोशिश करता हूँ कि इफ्तार के साथ खाना भी खा लूँ। जी हाँ, यही डाइटिंग का भी एक प्लान भी होता है। भूख इतनी लग रही होती है तो मैं खाना एक साथ फिर खा लेता हूँ, ताकि फिर वो जो घर का स्टाफ भी है वो भी फिर रिलैक्स हो जाते हैं कि सबने खाना खा लिया, दे कैन ऑल्सो देन रेस्ट। वरना अगर आप लेट खाना खाते हैं तो फिर उनके लिए भी दिक्कत होती है। अच्छा, एक तासुर है इन जनरल इन पब्लिक के, ये जो हुक्मरान तबका है वो एक लग्जरी लाइफ गुजारता है, उनको ग्राउंड रियलिटीज़ का पता नहीं होता। तो क्या आपको पता है कि आलू का रेट क्या है? मैं जब सियासत में नहीं आया था तब भी मुझे आलू का रेट नहीं पता था, और इसका लग्जरी से लेना देना नहीं है, इसका मसरूफियात से लेना देना है। आप मुझसे वकला की फ़ीस के बारे में पूछेंगे, मैं आपको बता पाऊँगा क्योंकि मेरा डोमेन है। आप जब तक मैं वकालत कर रहा था आप मुझसे मेरी फ़ीस के बारे में पूछेंगे, मैं आपको बता पाऊँगा।
تو آلو پیاز لینا چونکہ میں لینے نہیں جاتا اس کو، اس لیے مصروفیت کی وجہ سے اس لیے مجھے ریٹ پتہ نہیں ہے، اور میں غلط بیانی نہیں کرتا کہ میں بھی کسی سے پوچھ کے آپ کو بتا دوں اور ٹی وی پہ سب کچھ اچھا ہو جائے. لیکن ہاں میں نے اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ گزارا ہے الہلال سوسائٹی میں، جو کہ پرانی سبزی منڈی اس زمانے میں وہاں ہوتی تھی. تو میں جی حسن اسکوائر سے پہلے، تو مجھے بچپن میں یاد ہے میں میرا بڑا بھائی جو ہے وہ آلو پیاز ٹماٹر خریدنے جاتے تھے پرانی سبزی منڈی. اور مجھے آج بھی یاد ہے، بلکہ ہم بھائی جب آپس میں بیٹھتے ہیں اور پرانے دن یاد کرتے ہیں، تو ہم جب بڑے ہو رہے تھے تو ہم کرتے یہ تھے پیسے جمع کر کے 5 کلو آلو ایک ساتھ خرید کے آ گئے. اور اس زمانے میں آلو ایٹ ٹائمز آپ کو 2 روپے کلو آلو آپ کو مل جاتا. 10 روپے میں آپ نے 5 کلو آلو لے لیے. تو ہم کیا کرتے تھے، جس دن پاکستان کا کوئی کرکٹ میچ ہو رہا ہوتا تھا تو ہم جاتے آلو لے کے آتے، آلو کاٹتے، فرینچ فرائز اپنے لیے بناتے اور میچ کو ہم انجوائے کرتے تھے. تو یہ سارے کام میں نے کیے ہیں، لیکن اب مصروفیت کی وجہ سے ایون جب میں سیاسی لائف میں نہیں آیا تھا، پروفیشنل لائف میں تھا، پریکٹس کرتا، تب بھی میں چیزوں کی خریداری کرنے نہیں جاتا تھا. بیگم صاحبہ کرتی ہیں، جو گھر کے لوگ ہیں وہ کرتے ہیں. اچھا، ویسے اوورال آپ نے یہ رمضان کہا یہ جا رہا ہے ایک ٹرانسپیرنٹ وے سے اگر گفتگو کریں اسٹیٹکس ویو میں کہ بڑا مہنگا ترین رمضان جا رہا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں اس کی ذمہ دار کون ہے، فیڈرل گورنمنٹ یا صوبائی حکومت؟ دیکھیے مہنگائی تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کا سب سے بڑا اس وقت مسئلہ ہے. انفلیشن جس طریقے سے بڑھی ہے وہ سب کے سامنے ہے. اب اس میں میں سمجھتا ہوں اگر آپ حقائق پر مبنی بات کریں تو آج سے 3 سال پہلے اتنی مہنگائی نہیں تھی. تو 3 سال میں تبدیلی تو عمران خان صاحب کی ہوئی ہے، تو کہیں نہ کہیں عمران صاحب کو تو یہ دوش جائے گا. یوٹیلیٹی سٹورز کے ذریعے جو ریلیف ملنی تھی وہ ریلیف نہیں ملی. جس طریقے سے قیمتوں کو کنٹرول کرنا تھا فیڈرل گورنمنٹ کو، اس طریقے سے قیمتوں کو انہوں نے کنٹرول نہیں کیا. بجلی ہو، گیس ہو، مٹی کا تیل ہو، پیٹرول ہو، ڈیزل ہو، ہر چیز میں چونکہ انہوں نے ایکسپونینشیل اضافہ پچھلے 2-2.5-3 سالوں میں کیا ہے، اس کا امپیکٹ آج یہ ہے کہ آپ کو ہر چیز مہنگی نظر آ رہی ہے. اور اس پہ ایک الزام آتا ہے جب میں یہ بات کرتا ہوں، لوگ کہتے ہیں تو ٹھیک ہے آپ قیمتوں کو ریشنلائز کر لیں، کہ آپ نے اگر دودھ کی قیمت آپ نے 95 روپے طے کی ہوئی ہے تو 95 کا ملنا چاہیے. وہ میرا آرگیومنٹ یہ ہے کہ اگر وہ 95 روپے کا اس کی کاسٹ پرائس نہیں ہے تو 95 روپے کا نہیں مل سکتا وہ. لیکن حکومت کو دقت یہ ہوتی ہے کہ اگر وہ 95 کو چینج کر کے 120 روپے کر دے، 110 روپے کر دے، تو آپ میڈیا کے دوست آ کے کہیں گے کہ حکومت کا عملہ جو ہے ان لوگوں کے ساتھ ملا ہوا تھا اور اس لیے آپ نے قیمتوں میں کو بڑھانے کا فیصلہ کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو قیمتوں کو ریشنلائز کرنے کی ضرورت ہے، لیکن بنیادی طور پر فیڈرل گورنمنٹ جو کہ یہ انپٹ کاسٹ ہے، بجلی، گیس، پیٹرول، ڈیزل، تیل اور ڈیوٹیز، ٹیکسز جو ہیں، جب تک فیڈرل گورنمنٹ اس کے اندر ریلیف نہیں دے گی تو قیمتیں جو ہیں کوئی پروونشل گورنمنٹ کم نہیں کر پائے گی. اور جب بھی آپ کو نظر آتا ہے کہ صرف کراچی میں، سکھر، لاڑکانہ میں قیمتیں زیادہ نہیں ہیں، آپ پنجاب چلے جائیے، خیبر پختونخوا چلے جائیے، بلوچستان چلے جائیے، آپ وزیر اعظم کے ماتحت اسلام آباد چلے جائیے، راجہ بازار، پنڈی چلے جائیے، تو آپ کو قیمتوں میں اسی طرح کا اضافہ نظر آئے گا. تو کہیں نہ کہیں میں سمجھتا ہوں جو نیشنل نیریٹو ہے، جو نیشنل بیانیہ ہے، جو نیشنل پالیسی ہے، اس میں فقدان ہے، جس کی وجہ سے آج ایک عام آدمی کو انفلیشن نے بری طریقے سے متاثر کیا ہوا ہے. ویسے اوورال رمضان میں کیا سنتے ہیں ہم، نعت، تلاوت، کیا مصروفیات ہوتی ہیں اگر ٹائم ملتا ہے؟ میں سب سے زیادہ تو مغرب کی اذان سنتا ہوں، کیونکہ روزہ کھولنا ہوتا ہے. یہ تو سب سنتے ہیں، سب سے زیادہ شوق سے، ٹائم بھی یاد ہوتا ہے. بالکل بالکل نا، شوق سے آپ بیٹھے ہیں ٹی وی کے سامنے. میں جی نماز ویسے پڑھتا ہوں تو الحمدللہ، تو کوئی تبدیلی ایز سچ میرے روٹین میں یا شیڈیول میں نہیں آتی. اسی طریقے سے جو فرائض ہیں وہ سر انجام دیتا ہوں، اور جو تھوڑا بہت ٹائم ملتا ہے تو اس میں ٹی وی پہ نیوز وغیرہ دیکھتے ہیں، یا نیوز پہ کسی پروگرام میں آ رہے ہوتے ہیں تو وہ دیکھ لیتے ہیں. نعت جو ہے یا حمد و ثنا جو ہے وہ سننے میں بالکل بڑا لطف آتا ہے، اور وہ سنتے ہیں لیکن کوئی اتنا باقاعدگی سے یا کوئی شیڈیول کے ساتھ نہیں. قوالی سننے کا مجھے بڑا شوق ہے، تصوف کا بڑا شوق ہے، تو اگر وہ چل رہی ہو ٹی وی پہ تو وہ بھی سن لیتے ہیں. بٹ آج کل کی ماڈرن قوالی نہیں،
جو پرانی قوالی ہیں، چاہے وہ عزیز میاں قوال صاحب ہوں یا فرید صابری صاحب ہوں. اچھا ماضی ابھی پروگرام کے آخر میں رمضان المبارک کے حوالے سے کوئی پیغام قوم کے نام؟ رمضان برکتوں کا مہینہ ہے، برکت کو لوگوں کے ساتھ شیئر کریں، انسانیت کا پیغام لوگوں کو دیں، جتنی ایک دوسرے کی مدد کر سکتے ہیں اتنی مدد کریں. اور میں سمجھتا ہوں حقوق العباد جو ہے اس کو ہم صحیح طریقے سے تھامیں. اگر ہم انسان سے محبت کر پائیں گے، اللہ تعالیٰ کی مخلوق سے محبت کر پائیں گے اور محبت کو صحیح طریقے سے ہم نبھا پائیں گے، تو میں سمجھتا ہوں اس سے بہترین اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں ہو سکتی. اللہ تعالیٰ مجھ کو، آپ کو، ہم سب کو توفیق دے کہ ہم انسانیت کی خدمت کر سکیں. بہت شکریہ. بیرسٹر مرتضی وہاب صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. پروگرام پبلک کی آواز میں گفتگو کر رہے تھے کہ رمضان المبارک میں پہلا روزہ کیسے رکھا گیا اور کس طریقے سے تمام تر جو عبادتیں کی جا رہی ہیں. پروگرام پبلک کی آواز میں آپ نے جانا ارکان صوبائی اسمبلی اور سندھ حکومت سے تعلق رکھنے والے منسٹرز کا روزہ پہلا کب رکھا، کیسے رہا روزہ، اور اس کے ساتھ ساتھ رمضان المبارک کے دنوں میں ان کی کیا روٹین ہے، اس کے ساتھ آلو، پیاز اور ٹماٹر کا کیا ریٹ ہے، کس کو پتہ ہے کس کو نہیں پتہ، کون لینے جاتا ہے اور کون نہیں لینے جاتا، اس کے ساتھ ساتھ رمضان المبارک میں روٹین کیسی رہی ہے، اور تمام تر چیزوں پر ہم نے گفتگو کی ارکان صوبائی اسمبلی سے. پاکستان تحریک انصاف سے بھی تعلق تھا ان ارکان صوبائی اسمبلی کا. متحدہ قومی موومنٹ پاکستان، GDA، پاکستان پیپلز پارٹی اور دیگر سیاسی پارٹیوں سے بھی ان جو ارکان صوبائی اسمبلی کا تعلق تھا وہ اس پروگرام میں شامل کیا. ہر بار کی طرح ہر بار ہم کوشش کرتے ہیں کہ پروگرام پبلک کی آواز میں آپ تک کوئی نیا موضوع پہنچائیں اور نئے موضوع پر کریں گفتگو. اگلے پروگرام تک میری ٹیم عبداللہ بدر، حسن علی، اس کے ساتھ ساتھ جو ٹیکنیکل ٹیم ہے امجد جاوید، محمد عرفان کے ساتھ دیجیے اجازت. اپنے میزبان محمد نواز ظاہری کو کسی اور پروگرام میں کسی اور موضوع کے ساتھ پروگرام پبلک کی آواز میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.